बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा। वो कहते हैं ना, चलिए रस्म ना कोई सर उठा के चले। तो सिस्टम ने ना सर या तो सबको अपनी औकात पे रखना है या उनको उनकी औकात याद करानी है। अब तक जो मैं देख रहा हूँ, सिस्टम शायद समझ रहा है कि हम लोग बहुत ही ज्यादा मुतमईन है ताकत के इस्तेमाल के बाद, हम बहुत ज्यादा, हमारी रिट बड़ी जबरदस्त तरीके से कायम है, लेकिन नहीं, अंदर जो लावा पक रहा है ना, उसकी बिल्कुल पोजीशन डिफरेंट है। मैं फॉर इंस्टेंस, आज मैंने बेसिकली ईमान मजारी की गिरफ्तारी पे बात कर रही है। सियासी जमात हो, अगर मुखालफत पे खड़ी होगी है सिस्टम के, तो फिर आप देखिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का क्या हाल है। अगर कोई सूबा सर उठाए तो आपको पता है, वो भी अगर मुखालफत पे, तो बेशक वफाक की इकाई से, तो इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा के साथ वफाक इस वक्त क्या कर रहा है, मुझे और आपको बहुत बेहतर तरीके से इस बात का अंदाजा है। अगर कोई इदारा हो, तो मैंने माशाल्लाह पाकिस्तान की जुडिशरी से बड़ा इदारा कौन सा है जहां सुप्रीम कोर्ट के जजेस भी कह सकते नहीं भाई, इस सिस्टम के साथ हम नहीं चल सकते कम से कम, तो वो इस्तीफे देके अपने घरों को जा रहे हैं। या 6 जजेस पे आफरीन आज भी है कि किसी ना किसी तरह अपनी जगह पर खड़े तो हैं, लेकिन हैं ये वही लोग जिन्होंने सिस्टम के खिलाफ खड़ा किया, और आज उनकी क्या हालत है कि केस तक उनके पास नहीं लगते। इसी तरह सिस्टम में अगर लियाकत चट्ठा जैसे किरदार हों, सिस्टम में अगर कोई पंचोता टाइप के किरदार हों, सिस्टम में और कोई सहाफ़ी हो या कुछ हो, देख लें, या तो नौकरी से फारिग है या कुछ है, तो सिस्टम हर एक को उसके चौकटे पे खड़ा कर, तो फिर वकला फर्टर्निटी गया जिसको बड़ा जोम था यार, हद हो गई है। चाहे प्लाटो के चक्कर में हो, चाहे अराजी के चक्कर में हो, उनको भी तो उनकी औकात पे रखना था ना सर। कैसा है, मैं समझता हूँ वाजिद गिलानी से बड़ी मिसाल कोई नहीं है इस वक्त। आज साथ था वाजिद गिलानी साहब इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार के सदर, जब ईमान मजारी और हादी अली चट्टा को पुलिस ने गिरफ्तार किया, और क्या बदतमीज से गिरफ्तार किया, कमांडो एक्शन था पूरा पूरा। लीड के जवान थे, मास्क पहने हो, पता चल रहा है जी एक नहती लड़की के साथ इतना खौफ जी, इतना खौफ, पूरी इंश्योरिटी थी। सरीना होटल के बाहर अंडरपास के करीब से जी पूरा कू किया गया, जबरदस्त किस्म का जी। और दरदारान थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, और गिरफ्तारी का पुलिस ने कवरेज करने वाले जियो न्यूज के कैमरा मैन से मोबाइल तक छीन लिया। ये सब हुआ है, ये सब हुआ है। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से रवाना, तो उससे पहले इस्लामाबाद, जारी बात, हाई कोर्ट बार की बिल्डिंग के अंदर ही थे, तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट गए, जहां उन्होंने कहा कि जी हम चीफ जस्टिस डोगर साहब से मिलना चाहते हैं। डोगर साहब चैम्बर में नहीं थे। सर ऐसा थोड़ी है, वही मौजूद नहीं था। हर चीज एक करेक्टिविटी है, सब पहले बताओ था कि जी ये होना है, प्लीज आप जरा ये वो इधर उधर निकल जाएं। ये सब चीजें ऐसी होती हैं। और बार एसोसिएशन की वैन थी जिसके अंदर ये रवाना हुआ, फिर वाजिद गिलानी और मंसूर जज्जा साहब भी, प्रेसिडेंट और जनरल सेक्रेटरी, ये दोनों साथ मौजूद थे। पुलिस स्क्वाड भी उनके साथ थी, लेकिन फिर कहा ना, वो जो हुक्म है तो फिर उस हुक्म के ऊपर ही चलना है। तो बहरहाल हादी अली चट्टा और ईमान मजारी साहबा को गिरफ्तार कर लिया गया, और मेरा ख्याल है ये निज़ाम इसको समझता है कि मेरे लिए बहुत बड़ी फतह है, और शायद किसी तरीके से जस्टिस आजम खान साहब भी ये समझ रहे हो कि ये मेरे लिए बहुत बड़ी फतह है कि मैंने उनको तमाम केसेस में बेल नहीं कहा। ये नामालूम बेल है, किसी को पता ही नहीं है, अभी तक किसी को नहीं पता कि ईमान मजारी के ऊपर केस क्या है, किसी को इस बात का नहीं पता। हालांकि वो कहते हैं ना, सही मायनों में इस तरह के केसेस तो लोग मजबूत होते हैं। उन्होंने ईमान मजारी का कद पहले ही बहुत बड़ा था, और मजीद बड़ा कर दिया। क्या हुआ, उन्होंने वीडियो पैगाम पहले भी बात की, मैंने कहा हमें गिरफ्तार कोई मसला नहीं है, ऐसी कोई चीज नहीं है, हमें जिस तरह मर्जी कर लिया जाए। बहरहाल नामालूम मकाम पर कहा जाता है कि उनको गिरफ्तार किया गया, और इस्लामाबाद कचहरी जाते हुए उनकी गिरफ्तारी अमल में लाई गई है जी। और पहले वाजिद गिलानी साहब ने कहा हम चीफ जस्टिस साहब के पास गए थे, लेकिन वो मौजूद नहीं थे, इसलिए डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जा रहे हैं। और बाकायदा तौर पर उन्होंने वीडियो पैगाम के अंदर का सारी वीडियो सारी सामने आ चुकी, उन्होंने वीडियो पैगाम में उन्होंने कहा जी कि हम पे तशद्दुद किया गया। वाजिद गिलानी साहब कहते हैं ना सिर्फ हम पे तशद्दुद किया गया, हादी अली चट्टा को गाड़ी के शीशे तोड़कर गिरफ्तार करके लेके गए हैं। यानी ये था, ये इस वक्त आज की तारीख में रियासत का सबसे बड़ा चैलेंज ये था कि किसी तरीके से इनको गिरफ्तार किया जा सके, और यही है। वाजिद गिलानी साहब कहते हैं कि तमाम वकला को उन्होंने 17 मार्केट पे आने का कहा है, 17 मार्केट के वुमेन पुलिस स्टेशन पे, तो जहां आज कमांडो एक्शन है वहां उसके रद्द अमल की भी पूरी पूरी तैयारी है। शुरू में खबरें थी असद तूर साहब की, साफी साहब कि उनको भी 7 दिन के गिरफ्तार किया गया, लेकिन पता चला कि नहीं, उनको गिरफ्तार करने के बाद छोड़ दिया गया। तो वाजिद गिलानी साहब खुद बताते हैं, ये वाजिद गिलानी साहब वही हैं जो जिनके ऊपर बड़ा अलमशहूर है कि ये खुद पाकिस्तान के सिस्टम का एक बड़ा जबरदस्त हिस्सा है, चाहे इसके कि उन्होंने वकला की आज़ादी के बाद एक केस इनका इनका भी बनाया हुआ है ईमान मजारी के ऊपर। तो बहरहाल आज उनके लिए भी मैंने कहा बड़ा लम्हा फिक्र है। क्या कह रहे थे, सुने तो सही वाजिद गिलानी साहब। बार एसोसिएशन आपसे मुखातिब कर हूँ, गुजारिश ये है कि हमारी कल इंतजामिया से भी बात हुई और बाकी जो अदारे हैं उनसे भी बात हुई, और उन्होंने हमें ये कमिटमेंट दी थी कि हम ईमान मिजारी और हादी अली चट्टा को हम अरेस्ट नहीं करेंगे, उनको सेफ रास्ता देंगे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट अफजल मजोका साहब की कोर्ट में जाने के लिए।
اور جو ان کا کیس ایک جو کچھ سال 788 کی کورٹ جو ہے وہاں پہ ان کے کیسز چل رہے ہیں، تو ہم آپ کو سیف راستہ دیں گے. لیکن انہوں نے ہمارے ساتھ، ہم صبح جب گئے، ہم نے چیف جسٹس صاحب کی کورٹ میں ہم گئے، ہم نے کہا کہ ہم ان کو بتائیں کہ ہم جا رہے ہیں، ہمیں راستے میں یہ روک سکتے ہیں، لیکن انفارچونیٹلی چیف صاحب جو ہے وہ آج کورٹ میں نہیں کی، جس کی وجہ سے ہم نے مقدمات سے فارغ ہو کر ہم ان کو افضل مجوکا صاحب کی کورٹ ڈسٹرکٹ کورٹ میں لے کے آ رہے تھے کہ راستے میں جو ہی سینا چوک کے آگے گزرے ہمارے وکلاء کی گاڑیوں پر، اور جس گاڑی میں دونوں یہ ممبران بار افضل اپنا ایمان مزاری اور ہادی چٹھا ہمارے ساتھ بیٹھے تھے، سیکرٹری منظور میں ججا صاحب ہمارے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، میں تھا اور دیگر ہمارے وکلاء تھے، اور ان کے سامنے ہمارے اوپر بھی تشدد کیا، سیکرٹری صاحب کے اوپر بھی تشدد کیا، اور ہمارے جو مذہب عمران ہیں ان پہ بھی تشدد کرتے ہوئے ان کو اپنی گاڑی سے شیشے توڑ کے نکال کے لے گئے. اب ہم اس وقت 17 مارکیٹ میں وومن پولیس اسٹیشن کے باہر کھڑے ہیں. ہم تمام وکلاء کو یہ کہتے ہیں کہ مکمل طور پر ہائی کورٹ کے اندر بھی اور ڈسٹرکٹ کورٹ کے اندر بھی ہڑتال کی جاتی ہے، اور تمام کے تمام وکلاء جو ہے یہ 17 مارکیٹ پولیس اسٹیشن جو وومن پولیس اسٹیشن ہے اس کے باہر تشریف لے کے ہیں. بہت مہربانی. تو آج میرا خیال ہے یہ جمعہ ہے، اس کے بعد نا ایک اچھا خاصا سیشن لگنے والا ہے. پھر میں نے بتایا تھا سسٹم میں کس کی کیا اوقات ہے، پھر ہر ایک کو اس کی اوقات تو یاد کرانی ہے اور دکھانی بھی ہے. واجد گیلانی صاحب کے اوپر کے لیے ایک بہت بڑا امتحان بھی ہو گیا اور ان کے لیے بڑا سوال بھی ہو گیا ہے، کیونکہ وہ کہتے ہیں نا کہ میں نے متعلقہ اداروں کو بھی اور تمام لوگوں کو بھی، پولیس کو بھی، حکام کو بھی اور متعلقہ اداروں کو بھی بتا دیا تھا. تو وہ خود ہی بتا رہے کہ میں سب سے بڑا ویل کنیکٹڈ تھا، مجھے سب نے تسلی، جب سب تسلی دیتے ہیں نا پھر واجد صاحب وہ کام ہونا ہی ہونا ہوتا. تو کم از کم یہ بات سمجھ میں آ گئی ہے جی، یا یہ چیز ہے جی. دوسرا سر خبر میرے پاس ہے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب سے متعلق جی، اور صبح 5 بجے کے قریب یہ خبر آئی ہے جی. اور ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے باقاعدہ طور پر اس بات کا اعلان کیا ہے کہ ہمارے پاس ایک بڑی بحری بیڑا اس وقت ایران کی جانب جا رہا ہے جی، سم جا رہا ہے، اور دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے. ہمارے پاس ایک بڑی فوج ایران کی طرف بڑھ رہی ہے اور میں چاہوں گا کہ کچھ نہ ہو. تو باقاعدہ طور پر انہوں نے کہا ہے ہم بہت قریب سے دیکھ رہے ہیں ساری سچویشن کو. پھر انہوں نے بولا کہ 843 بندوں کو پھانسی دینی تھی، انہوں نے رکا نہیں رکا. بہرحال امریکہ کی نیت مکمل طور پر سامنے ظاہر بات ہے. اب جس نے مخالفت کرنی تھی اسمبلی کی ان کو تو باقاعدہ طور پر کل سگنیٹری بھی کر دیا گیا اس پہ. ہاں فائنینشیل ٹائمز کی رپورٹ اس کو کنفرم کر رہی ہے. فائنینشیل ٹائم کہتا ہے ایران کے ساتھ امریکہ اور اسرائیل کی ممکنہ جنگ اس بار 12 روزہ جنگ سے زیادہ وسیع ہوگی. ایران کے ساتھ امریکہ اور اسرائیل کی ممکنہ جنگ 12 روزہ جنگ سے زیادہ ہوگی. سینٹ کام کا کمانڈ اینڈ کنٹرول طیارہ اردن پہنچ چکا ہے، یعنی ایک بار پھر مسلم ملک کی سرزمین استعمال ہوگی ایران کے خلاف، پہنچ چکا ہے. بی بی سی نے اطلاع دی تھی کہ ایران کے ساتھ ممکنہ جنگ کی صورت میں اردن امریکہ کا اہم اڈا بنے گا. کچھ دن پہلے بی بی سی کی رپورٹ تھی کہ اس باری قطر نہیں، اس باری بحرین نہیں، اس باری یو اے ای نہیں، انہیں کہا اس بار ممکنہ طور پر اردن امریکہ کا اہم اڈا بن سکتا ہے. ایران نے متعدد پڑوسی ممالک کو وارننگ آلریڈی بھیجی بھی ہے جی، اور اگر کوئی ملک ایران کے کارروائیوں میں امریکہ اور اسرائیل کا ساتھ دیتا تو ظاہری بات ہے وہ بھی ان کا ہدف ہوگا. تو اس باری اردن کو چنا ہے امریکہ نے ایران پر حملہ کرنے کے. تو ظاہری بات ہے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے کہی جتنی مرضی گفتگو، جتنی مرضی تسلیاں ہوں، لیکن یہاں اس وقت ہم انٹرنیشنلی اس تھریٹ پر ہے. یہ ایران کے لیے تھریٹ نہیں ہے، پاکستان کے لیے تھریٹ ہے. میں ہمیشہ سے کہتا ہوں یہ ایران کا داخلی مسئلہ نہیں ہے، یہ بالکل میرے ہمسائے کا مسئلہ ہے. اور وہ تمام دشمن قوتیں جو کئی دہائیوں سے پاکستان کو کمزور کرنا چاہتی ہیں، جب وہ آ کے ہمسائے پہ بیٹھ جائیں گی تو پھر ادھر سے انڈیا، ادھر سے افغانستان اور ادھر سے ایران، بہت مشکل ہو جائے گا پاکستان کے لیے. یہ ہمارے اصل چیلنجز. اور ہم نے انرجی ویسٹ کی ہوئی ہے ایمان مزاری کو گرفتار کرنے کی، ہادی علی چٹھا کو گرفتار کرنے کی، وکلا کو چپیڑے رسید کیے ہیں، گاڑیوں کے شیشے توڑے ہیں. یہ ہماری انرجی ویسٹ ہے. جہاں کام ہو رہا ہے تو وہاں ایسا مزیدار طریقے سے کام ہو رہا ہے جس کی انتہا ہی کوئی نہیں ہے نا، جس کی انتہا ہی کوئی نہیں ہے. کیا لفظ جملہ بولا ہے کھوچل بابا خواجہ آصف صاحب سے متعلق، فیصل چودھری صاحب نے، کہ فواد چودھری صاحب کے بھائی ہیں. اور خواجہ آصف صاحب بہت بڑے کھوچل ہیں، جو ہونا ہوتا ہے وہ پہلے ہی بتا دیتے ہیں. جیسے ایک لطیفہ ہے کہ ایک صبح گھر سے ایک بندہ نہیں اٹھا، نہیں ہوگا، اور صبح دیکھا تو واقعی وہ بندہ کہیں باہر تھا. انہوں نے کہا دیکھا میں صحیح کہہ رہا تھا. انہوں نے کہا 28ویں ترمیم آ رہی ہے، میں بھی اس پہ کنفرم ہوں کہ مارچ میں آ رہی ہے. انہوں نے بھی کہا جی مارچ. میں نے کہا تھا عید کے بعد تو جی، انہوں نے کہا مارچ میں آ رہی ہے، اور زرداری صاحب اس پر ووٹ دینے کا فیصلہ کر چکے ہیں. اس لیے خواجہ آصف صاحب نے ٹیزر چھڑا ہے کہ 18ویں ترمیم میں ایک ڈکوسلا ہے یا کچھ بھی ہے. انہوں نے کہ سب آلریڈی پلانڈ ہے، سب آلریڈی پلانڈ ہے. ایسے نہیں دو طرفہ امور اور ملکی داخلی صورتحال اور سیکورٹی پر گفتگو فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر صاحب اور وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف صاحب سے، بلاول صاحب
डिवोर्स में बैठ के करें, कोई पाकिस्तान में नहीं गुफ्तगू हो सकती? बस मेरा ख्याल है कि ये यही है और कुछ भी नहीं, ये इसी तरह ही है। बहरहाल लेट्स सी इधर क्या होता है। उधर खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला साहब चैलेंज पे चैलेंज मारे जा रहे हैं। वो काबीना के इजलास के कुछ मजीद फैसले भी सामने आए हैं जी। उन्हें कहा 8 फरवरी इंतखाबात में, सुहेल आफरीदी कहते हैं 8 फरवरी इंतखाबात में मुबैना धांधली की तहकीकात के लिए सूबाई स्पेशल कमेटी कायम कर रहे हैं। सूबाई मुलाजमीन को तलब करके 8 फरवरी इंतखाबी धांधली पर पूछगछ की जाएगी। उन्होंने कहा पूरे मुल्क में ना लाएं धांधली कमीशन, मैं KPK के अंदर बनाने जा रहा हूँ, चीजें क्लियर कर देते हैं। उन्होंने कहा वफाक की जानिब से एंटी टेररिज्म एक्ट के तहत सियासी जमातों को कलदम करार देना गलत है। शेड्यूल 4 में शामिल सियासी कारकुनान की फहरिस्त रीविजिट करके रिलीफ देने की हिदायत ये उन्होंने की है। उन्होंने कहा रेडियो पाकिस्तान वाकया PTI के खिलाफ साजिश था और रेडियो पाकिस्तान वाकये की तहकीकात के लिए सूबाई असम्बली की स्पेशल कमेटी कायम कर दी गई है, जिसका एक इजलास भी हो चुका है। तो सर कुछ ऐसे लोग भी हैं जो सिस्टम के लिए थ्रेट बने हुए हैं, वो कह रहे हैं कि नहीं, गोल मोल बात नहीं, कैटेगोरिकली क्लियर करें। इसलिए आप नहीं कर सकते तो मैं ये सारी इंक्वायरी कमेटी और कमीशन बना के कम से कम सूबे की हद तक एक आवाज़ तो दूं कि असल फाइंडिंग ये है और फाक ने करनी कतराई है। ये चला सर, फीडबैक से मतलब जरूर आगा कीजिएगा। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद।